एपिसोड 31। शहनाज बरामदे से बाहर धूप में कुर्सी डाले अखबार का मुताला कर रही थी। जहांदाद कैदियों के कमरे से निकला और कमरे को ताला लगाने के बाद उजलत में चलता शहनाज के पास आया, मगर शहनाज ने उसकी मौजूदगी का कोई नोटिस ना लिया। वो बदस्तूर अखबार में खोई हुई थी। जहांदाद ने खनकार कर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया तो वो बोली, हो चुकी तुम्हारी तफ्तीश, घड़ी भर के लिए मेरे पास भी बैठ जाया करो। मिस शहनाज, मेरे पास टाइम सिर्फ शहनाज, बल्कि चाहो तो शन्नो भी कह सकते हो। अब हम अजनबी तो नहीं रहे ना? कब तक गैरियत बरतोगे मुझसे? जब तक मेरे दुश्मन जिंदा हैं। तुम जानती हो कि मेरे शब रोज मौत के साथ आंख में चोली खेलते हुए गुजारे हैं। फिर क्यों उस मौजू को छोड़ती हो? क्या खबर किस गोली पर मेरा नाम लिखा है? मैं आज हूं और कल हो सकता है कि मैं। प्लीज ऐसी बातें मत करो, मेरे दिल को कुछ होने लगता है। क्यों? क्या मौत से डर लगता है? मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरे सामने मरने की बातें मत किया करो। मैं ऐसी बातें नहीं सुन सकती। जवानी में मौत की बातें मायूस लोग करते हैं। गलत। मौत को हमेशा याद रखना चाहिए। हाँ, ये अलग बात है कि मौत की आरज़ू नहीं करनी चाहिए। मैं मौत को याद रखता हूँ, लेकिन उसकी आरज़ू नहीं करता। भाई, मेरा मसला तो बीच में रह गया ना। बात हो रही थी मेरे साथ बैठने की, और तुम घुमा फिरा कर बात को कहाँ से कहाँ ले गए। अभी तो मैं बाहर जा रहा हूँ, वक्त पर वापस आ गया तो जरूर बैठूंगा। कहाँ? घूमने फिरने के लिए। यहाँ बैठे बैठे उकता गया हूँ, बदन दुखने लगा है। जरा खुली फिजा में सांस लेना चाहता हूँ। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, मैं कैदियों के साथ अकेली रहूंगी क्या? मैं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। तुम्हें उनसे डरने की कोई जरूरत नहीं है। वो कमरे में बंद है, बाहर कैसे निकल सकते हैं? और अगर तुम्हारी अदम मौजूदगी में बंगश के आदमी यहाँ तक पहुंच गए तो फिर क्या होगा? अजीब अहमक लड़की हो। बंगश के आदमियों को क्या इल्हाम होगा? उन्हें क्या मालूम कि उनके आदमी इस फ्लैट में कैद है? ना बाबा ना, मैं ऐसे खतरनाक लोगों के साथ अकेली बिल्कुल नहीं रहूंगी। अगर जाना ही है तो मुझे भी साथ लेकर जाओ। यह कतई नामुमकिन है। तो फिर मत जाओ, यहाँ बैठकर मेरे साथ गपशप करो। दोनों का टाइम पास हो जाएगा और हम एक दूसरे का दुख सुख भी बांट लेंगे। नहीं, मेरा जाना जरूरी है। पर क्यों? किस लिए? ये मैं तुम्हें बता चुका हूँ। यूं ही जरा घूम फिर कर वापस आ जाऊंगा। ज्यादा से ज्यादा 1.5-2 घंटे लगेंगे। नहीं, तुम कहीं नहीं जाओगे। जाओगे तो मुझे साथ लेकर जाओगे, वरना कोई जरूरत नहीं है। क्यों? तुम्हें किस लिए साथ लेकर जाऊं? कौन लगती हो तुम मेरी? है कोई रिश्ता तो बताओ, वरना अपनी औकात में रहो। अगर एक हादसे ने हम दोनों को कुछ अरसे के लिए छत के नीचे इकट्ठा कर दिया तो इसका गलत फायदा मत उठाओ। मेरी दुनिया तुम्हारी दुनिया से बिल्कुल अलग है। उसने एक नजर जहादात की तरफ देखा, फिर सर झुका दिया। जहादात के लहजे की अजनबियत ने शायद उसे बोलने के काबिल ही नहीं छोड़ा था। जहादात चंद लम्हे उसके बोलने का मुंतजर रहा, मगर जब वो बदस्तूर खामोश रही तो जहादात कदरे नादिम अंदाज में उसके सामने पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। सॉरी शहनाज, मेरा मतलब ये नहीं था। दरअसल इस फ्लैट में बैठे बैठे मैं कुछ सुस्ती से महसूस करने लगा हूं, इसलिए। जाओ। उसने निगाहें उठाकर कता कलामी की। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे। जहादात पहली बार उसके लिए अपने दिल में नरम गोशा महसूस कर रहा था। एक लम्हे में उसकी शर्मिंदगी दो चंद हो गई। उसे अपने रवैये पर अफसोस होने लगा, मगर इजहार के लिए मुनासिब अल्फाज नहीं मिल रहे थे। शहनाज, मैं अपने रवैये पर सख्त शर्मिंदा हूँ और तुमसे माफी चाहता हूँ। नहीं, माफी की कोई जरूरत नहीं है। तुम जाओ। हम दोनों में जब कोई ताल्लुक ही नहीं है तो फिर ऐसी बातें करने की जरूरत ही क्या है? मैंने कहा ना कि मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ। प्लीज शन्नू, माफ कर दो। आइंदा तुम्हारा दिल दुखाने वाली ऐसी कोई बात नहीं करूंगा। जहानात के मुंह से शन्नू का लफ्ज सुनकर वो अपने दिल की धड़कनों को खुशगवार महसूस करने लगी। ठीक है, जाओ, लेकिन जल्दी लौटने की कोशिश करना। तुम्हारी तवक्को से भी पहले वापस आ जाऊंगा। वैसे भी मैं कार लेकर जा रहा हूँ, यूं गया और यूं आया। तुम्हारे लिए कुछ लाना है तो बताओ। हाँ, कुछ चीजें लाने वाली तो हैं। ओके, तुम ठहरो, मैं लिस्ट बनाकर लाती हूँ। चंद लम्हों बाद वो लिस्ट लेकर पहुंच गई, जिस पर चंद जनाना इस्तेमाल की चीजों के नाम लिखे थे। जादाद ने उसके हाथ से पर्ची लेकर देखी और फिर मुस्कुराकर बोला, तुमने इस पर खाने वाली तो कोई चीज लिखी नहीं। वो तुम अपनी मर्जी से ले आना, लेकिन मीठी चीज नहीं होनी चाहिए, वरना मैं नहीं खाऊंगी। फिक्र मत करो, तुम्हारी मनपसंद चीज लाऊंगा। थोड़ी देर के बाद जादाद की कार मेन गेट से निकल रही थी। एहतियातन उसने अपनी गन और रिवॉल्वर भी साथ रख लिए थे, क्योंकि बुरा वक्त कभी बताकर नहीं आता। खुली इशारा पर पहुंचते उसने गाड़ी की रफ्तार तेज कर दी थी। एक मारूफ शॉपिंग प्लाजा में ले जाकर उसने कार पार्क की। रिवॉल्वर उठाकर कोट की अंदरूनी जेब में डालने के बाद वो गाड़ी से बाहर आया। फिर वो जनरल स्टोर की तरफ बढ़ा। वहां पर उसने एक लिस्ट सेल्समैन के सामने काउंटर पर रख दी। सेल्समैन ने बिना वक्त जाए की जायदाद की मतलूबा अशिया निकालकर एक शॉपिंग बैग में डाली और बिल बनाकर उसको दे दिया।
520 रुपये जनाब। जायदाद ने बिल पर एक सरसरी से नजर डाली और फिर उसे शॉपिंग बैग में डाल दिया। जेब में हाथ डालकर जो ही उसने पर्स निकालने की कोशिश की, उसे अपने अकब में किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। पर इससे पहले कि वो पीछे पलटता, उसकी पुश्त में कुछ चुभने लगा। हाथ ऊपर कर लो और चुपचाप यहाँ से बाहर निकल चलो। अगर हीरो बनने की कोशिश की तो आग जहन्नुम में जाकर खुलेगी। आवाज उसके लिए कतई अजनबी थी, ताहम उसे अंदाजा लगाने में देर न लगी कि वो यकीनन बंगश का कोई गुर्गा हो सकता है। सेल्समैन इस दौरान काउंटर के पीछे दुबक चुका था। उसे बिल वसूल करना याद ही नहीं रहा था। जायदाद का दायां हाथ अभी तक जेब में ही था और रिवॉल्वर भी कोट की उसी जेब में रखा था। उसे गन पॉइंट पर रखने वाला इस बात से लायल था। जायदाद ने उसके हुक्म की तामील करते हुए बायां हाथ ऊपर उठा दिया। दूसरा हाथ भी ऊपर उठाओ वरना गोली मार दूंगा, जल्दी करो। दूसरा हाथ तो जख्मी है और मेरे कंधे का जोड़ भी उतरा हुआ है। प्लीज बकवास मत करो, तुम गाड़ी ड्राइव करते हुए यहाँ तक पहुंचो, ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करो। वो तो ड्राइवर साथ था, वो कार पार्किंग में मौजूद है। मेरा यकीन करो, मैं सच कह रहा हूँ। ओके चलो, मगर गलत हरकत करने की कोई कोशिश मत करना। जनरल स्टोर से बाहर मूसा खान अपने आदमियों के साथ मौजूद है। सामान उठा लूं? बीवी का है। सामान को मारो गोली, चलो जल्दी करो। ठीक है चलता हूँ, गोली मत मारना। अब जायदाद के पास सोचने के लिए कोई वक्त ना था। बाहर मूसा खान मौत के फरिश्ते की सूरत में उसका मुंतजर था और मूसा खान के हाथ चढ़ने से कहीं बेहतर था कि वो यहीं जनरल स्टोर के अंदर ही उस आदमी से निमट लेता। उसने एक लम्हे में फैसला किया और फिर नताज की परवाह किए बगैर उस फैसले पर अमल करने के लिए तैयार हो गया। कोट की जेब के अंदर से उसने अंदाजे से रिवॉल्वर का रुख बदला और फिर 1 सेकंड के अंदर ही उसने ट्रिगर दबा दिया। एक धमाका हुआ और उसे एक वकार की चीख सुनाई दी। जनरल स्टोर में मौजूद ग्राहक और सेल्समैन एक साथ चिल्लाते हुए बाहर की तरफ लपके। जहांदाद ने तेजी से हरकत में आते हुए कोट की जेब से रिवॉल्वर निकाला और जनरल स्टोर के अकबी दरवाजे की तरफ दौड़ लगा दी। काउंटर पर पड़े सामान को उसने नजरअंदाज कर दिया था क्योंकि सेल्समैन को उसने बिल की अदायगी ही नहीं की थी। जख्मी होकर गिरने वाले शख्स की उसने महज एक झलक ही देखी थी। उसे बाएं पहलू में गोली लगी थी। वो एक मशहूर मारूफ शॉपिंग प्लाजा था। वहां लोगों का सारा दिन बहुत रश रहता था। गोली की आवाज ने आसपास के चंद जनरल स्टोरों में खलबली सी मचा दी। जहांदाद दौड़ता हुआ जनरल स्टोर के अकबी दरवाजे से निकला और सीधा जाने की बजाय दाएं हाथ घूम गया। उसके हाथ में रिवॉल्वर देखकर लोग खौफजदा अंदाज में उसके रास्ते से दाएं बाएं हटते जा रहे थे। गली तंग थी और दाएं बाएं दुकानों की तवील कतारें थी। वो अंधाधुंध दौड़ता हुआ आगे भाग रहा था कि अचानक बाएं हाथ पर मौजूद एक दुकान से एक पुलिस वाला निकला और उसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया। हथियार फेंक कर खुद को मेरे हवाले कर दो, यूं पब्लिक प्लेस पर हथियार लेकर घूमना। हट जाओ अहमक, मैं भी पुलिस वाला हूँ, क्राइम ब्रांच से ताल्लुक है मेरा। यहाँ जनरल स्टोर में कत्ल हो गया है और मैं कातिल का ताकुब कर रहा हूँ। हटो मेरे रास्ते से वरना तुम्हारी पेटी उतर जाएगी। वो क्या मैं तुझे गधा नजर आता हूँ? कानून की आंखों में धूल झोंक कर फरार होना चाहते हो? रिवॉल्वर फेंक। अचानक अकब से फायरिंग की आवाज आई और पुलिस वाले की बात नामुकम्मल रह गई। वो आदमी दुकान से किसी जिन की तरह अचानक ही नमूदार हुआ था और दोबारा उस दुकान के अंदर जस्त लगाकर गुरूब हो चुका था। एक लम्हे के लिए तो जायदाद उसकी फुर्ती पर हैरान रह गया। जान पर बंदी देखकर वो कानून को पसे पुश डालकर मंजर से यूं गायब हो गया था जैसे उसने मलकुल मौत को देख लिया हो। फायरिंग की आवाज सुनकर आसपास मौजूद लोगों में भगदड़ मच गई। जायदाद ने मतहुश अंदाज में सामने की तरफ देखा, मगर वो तंग सी गली दूर तक सुनसान पड़ी थी। दोनों तरफ मौजूद दुकानों के शटर तेजी से गिराए जा रहे थे। गोली चलाने वाले जायदाद को कोशिश के बावजूद नजर नहीं आ रहे थे, मगर अब अंधाधुंध आगे बढ़ने में रिस्क था। वो किसी भी अंधी गोली का शिकार हो सकता था। अचानक उसे अपने अकब में दौड़ते हुए कदमों की आवाज आई। उसने पलट कर देखा तो उसे 2 आदमी दौड़ते हुए नजर आए। दोनों मुसल्लह थे। जायदाद उन्हें बासानी निशाना बना सकता था, लेकिन न जाने क्या सोचकर वो दोबारा आगे की तरफ दौड़ पड़ा। वो जा रहा है, पीछे से किसी ने चीख कर कहा। जायदाद भागते भागते एकदम झुक गया। एन उसी लम्हे फायरिंग की आवाज गूंजी और गोलियां उसके ऊपर से गुजर गईं। दोबारा फायरिंग होने से पहले ही उसने एक जस्त लगाई और गली का कोना मुड़ गया। आगे शॉपिंग प्लाजा का खुला अहाता था। उसी अहाते के अख्तिताम पर मेन गेट के साथ कार पार्किंग वाक़ई थी। एक लम्हे के लिए उसने मोहतात अंदाज में चारों तरफ देखा, मगर अहाते में जब उसे किसी किस्म की नकलो हरकत नजर न आई तो वो तेज रफ्तारी का रिकॉर्ड तोड़ते हुए कार पार्किंग की जाने भाग खड़ा हुआ। एहतियातन वो जिग जैग के अंदाज में दौड़ रहा था। पार्किंग के करीब पहुंचते ही वो जस्त लगाकर एक गाड़ी की आड़ में दुबक गया और यही जस्त उसे जिंदगी का पैगाम दे गई। अगर उसे लम्हे भर की भी देरी हो जाती तो अकब से ब्रस्ट की सूरत में आने वाली गोलियां उसे चाट चुकी होती। गाड़ियों की आड़ लेता हुआ वो सेकंडों में अपनी कार तक पहुंच गया। चाबी वो जेब से पहले ही निकाल चुका था। चनाचा लॉक खोलने में मामूली सा वक्त भी ना लगा। रिवॉल्वर को कोट की जेब में डालकर उसने गाड़ी की सीट के नीचे से खुद कार गन निकाली। सेफ्टी कैच हटाकर उसने गन को ब्रस्ट मोड पे रखा।
इग्निशन में चाबी लगाकर गाड़ी स्टार्ट की और खिड़की खुली छोड़कर मेन गेट की मुखालिफ सिमत में आगे बढ़ने लगा। दीवार के साथ साथ गाड़ियों की आड़ लेता वो तेजी से पार्किंग के आखिरी कोने में जा पहुंचा था। कार को उसने बाकायदा मंसूबे के तहत स्टार्ट हालत में छोड़ा था। अपने पीछे पड़े हुए गुंडों को वो धोखे में रखकर शिकार करना चाहता था। अब मेन गेट और उसकी तरफ जाने वाला रास्ता उसकी निगाहों में था और अपनी कार उससे 40 गज की दूरी पर थी। फिर उसकी तवक्को के मुताबिक 3 गुंडे पार्किंग की मुखालिफ सिमत में खड़ी हुई एक खाकिस्तानी रंग की जीप की आड़ से दौड़ते हुए निकले। उनका रुख पार्किंग के उस हिस्से की तरफ था जहां उसकी कार स्टार्ट हालत में खड़ी थी। जहानात ने वक्त ज़ाय के बगैर खुद कार गन का ट्रिगर दबा दिया। गोलियों की तड़तड़ाहट के साथ ही 2 गुंडे चिल्लाते हुए जमीबोस हो गए, जबकि तीसरा साथी हवास बाख्ता होकर वापस अपनी जीप की तरफ भाग गया। जहादाद ने एक ब्रस्ट उनकी जीप की तरफ मारा और नतीजा देखे बगैर अपनी कार की तरफ दौड़ लगा दी। एन उसी लम्हे फिजा में सायरन की आवाज़ गूंजी और फिर किसी ने चीखती आवाज़ में कहा, भागो, पुलिस आ गई है। इस आवाज़ के साथ ही खाकिस्तानी जीप एक लम्हे में स्टार्ट होकर मेन गेट क्रॉस कर गई। पुलिस की आमद की इत्तला सुनते ही जहादाद ने गन दोबारा सीट के नीचे कर दी। ताहम कोट की जेब में मौजूद रिवॉल्वर को उसने छुपाने की जरूरत महसूस नहीं की। बज़ाहिर अब खतरा टल चुका था, मगर वो मूसा खान जैसे काया दुश्मन को अच्छी तरह जानता था। मेन गेट से बाहर वो घात लगाकर बैठ सकता था। कार बदस्तूर स्टार्ट हालत में थी। सायरन की आवाज़ जैसे बिल्कुल नज़दीक पहुंची, उसने कार आगे बढ़ाकर मेन गेट से चंद कदमों के फासले पर रोक दी। जो ही पुलिस वैन गेट से अंदर आई, जहांदाद ने अपनी कार तेजी से आगे बढ़ा दी। गेट क्रॉस करते उसने कार की स्पीड एकदम बढ़ा दी। सड़क अगरचा तंग थी, मगर वो महारत से ड्राइविंग करता खुली इशारा पर आ गया। अब फ्लैट की तरफ जाना खतरे से खाली न था। चनाचे वो जमशेद खान के ऑफिस की तरफ बढ़ गया। उसकी निगाहें गाड़ी के बैक व्यू मिरर पर जमी हुई थी, मगर अभी तक उसे खाकिस्तानी रंग की वो जीप नजर नहीं आई थी। शायद ताकुब करने वाले किसी और तरफ निकल गए थे। थाने के मरकजी दरवाजे पर ही उसे जमशेद खान टकरा गया। जहादाद को अपने सामने पाकर वो लम्हे भर को तो मुतहैया रह गया, मगर फिर तेजी से गाड़ी से उतरकर उसके करीब आया। क्या बात है, तुम यहाँ कैसे? मैंने तो तुमको बाहर निकलने से मना किया था। शहनाज से कुछ जरूरी चीजें लेने के लिए निकला था, लेकिन शॉपिंग सेंटर में बंगश के आदमियों से मुठभेड़ हो गई। 3 को तो भड़का कर आया हूँ, मगर हतमी तौर पर कुछ कह नहीं सकता कि वो जिंदा बच गए हैं कि जहान्नुम वासल हो चुके हैं। ये तुमने बहुत गलत किया जहादाद। तुम्हें शहनाज को यूं अकेला फ्लैट पर छोड़कर कदम बाहर नहीं निकालना चाहिए था। कैदियों से ज्यादा अहम जिंदगी शहनाज की है। मैं औरतों की तरह एक मकान में बंद होकर नहीं बैठ सकता। आप उन कैदियों को जल्दी से को बंदोबस्त करें। हो जाएगा बंदोबस्त भी, बस चंद रोज सब्र करो। मैं केस में उलझा हुआ हूँ। अगर सफिया रहमान का मामला ना होता तो शायद मैं अब तक उन कैदियों से निमट चुका होता। ठीक है, मैं चंद रोज और उस फ्लैट में गुजार दूंगा। ओके, तुम फौरन फ्लैट की तरफ जाओ। इस मसले पर फिर बात करेंगे। फिलहाल मैं बहुत जल्दी में हूँ। क्यों, घर में तो सब खैरियत है ना? कुछ कह नहीं सकता। थोड़ी देर पहले अम्मी का फोन आया था, मगर बात मुकम्मल होने से पहले लाइन कट गई। अम्मी सिर्फ इतना बता सकी कि कोई शख्स सरबा महर पार्सल देकर गया है। मैंने अम्मी को पार्सल ना खोलने की ताकीद कर दी थी, मगर यकीन से कुछ नहीं कह सकता कि मेरी बात उन्होंने सुनी या नहीं, क्योंकि लाइन अचानक कट गई थी। ये तो मूसा खान की कारस्तानी लगती है। वो इस किस्म की हरकतें करता रहता है। बहुत अय्यार इंसान है। उससे किसी भी कार्रवाई की तवक्को रखी जा सकती है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि पार्सल में कुछ चौंका देने वाली चीज होगी। मेरे घर के किसी भी फर्द को उस पार्सल की वजह से कोई नुकसान पहुंचाना, तो मैं मूसा खान को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जमीन में गाड़ के रख दूंगा उसे। मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ। क्यों, किस लिए? क्या मैं मूसा खान से डरता हूँ? ये बात नहीं, दरअसल मैं एहतियात करना चाहता हूँ। बंगश के आदमी मुझे तलाश करते फिर रहे होंगे। मेरे ताक़ुब में अगर वो फ्लैट तक पहुंच गए तो क्या होगा? ओके, आ जाओ, तुम भी देख लेना पार्सल। जमशेद ने जवाब दिया और फिर अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गया। आधे घंटे के अंदर ही वो दोनों घर तक पहुंच गए। दोनों गाड़ियां पोर्च में रुकने के बाद वो उतरे और साथ साथ कदम बढ़ाते बरामदे की तरफ चल दिए। ड्राइंग रूम में ही उन्हें जमशेद की माँ एक सोफे पर बैठी मिल गई। रस्मी कलमात के अदायगी के बाद जमशेद ने बेताबी से पार्सल के मुतालिक पूछा तो माँ ने कहा, वो तो मैंने उसी वक्त तुम्हारे कमरे में रखवा दिया था। मैमूना कहाँ है? उसने किसी ख्याल के तहत दोबारा पूछा। अपने कमरे में होगी, सफिया भी वहीं होगी, लेकिन तुम कुछ परेशान नजर आ रहे हो। खैर तो है बेटा? हाँ, सब ठीक है। आओ जादाद, मेरे कमरे में चलते हैं। वो दोनों आगे पीछे चलते हुए ड्राइंग रूम से निकलकर उस कमरे में आ गए। बिस्तर के साथ ही टेबल पर पार्सल रखा था। जमशेद ने आगे बढ़कर पार्सल उठाया और उसे उलट पलट कर चेक करने लगा। हल्का फुल्का सा है, अंदर किसी मोहलिक चीज का इम्कान तो नहीं लगता, लेकिन दुश्मन पर एतबार भी तो नहीं किया जा सकता। क्या करें? अल्लाह का नाम लेकर खोल दें, जो होगा सामने आ जाएगा। वो पार्सल को हाथ में लिए चंद लम्हे सोचता रहा, यूं जैसे किसी फैसले पर पहुंचने की कोशिश कर रहा हूं। सोचे मत, खोल दें पार्सल। इसमें कोई ऐसी वैसी चीज होगी जो यकीनन हम दोनों के तस्वुर से ही बाहर होगी।
ओके, खोलता हूँ। दरअसल मैं किसी मोहलिक चीज़ के इम्कान पे गौर कर रहा था। नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी उसमें। लाओ मुझे दो, मैं खोल देता हूँ। नहीं, मैं खुद ही खोलूँगा। इतना कहकर जमशेद ने पार्सल पर लिपटा हुआ रंगीन कागज़ फाड़कर अलग कर दिया। रंगीन कागज़ के नीचे गत्ते का बना हुआ एक आम सा चौकोर डब्बा था। उसने बिना सोचे समझे डब्बा एकदम खोल दिया। दूसरे लम्हे डब्बा उसके हाथ से छूट के फर्श पे गिर गया और वो खुद एक तरफ को कूद गया। डब्बे के अंदर से एक छोटा सा सांप उछल कर निकला था, जो उसके दाएं हाथ से टकरा था वह दूर जा गिरा था। चश्मजदन में उसने आगे बढ़कर सांप पर अपना बूट रखकर मसलना शुरू कर दिया। नकली है जनाब, जादाद ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर आगे बढ़कर फर्श पर पड़ा डब्बा उठा लिया। डब्बे से बरामद होने वाली दूसरी चीज सफेद रंग का कपड़ा था और एक खत था। जादाद ने वो तयशुदा कपड़ा टेबल पर रखा और खत जमशेद के हवाले कर दिया, जो इस दौरान नकली सांप को छोड़कर उसके करीब आ गया था। जमशेद ने तयशुदा कागज खोलकर उस पर नजर दौड़ाई और फिर जादाद की तरफ देखकर बुलंद आवाज से पढ़ना शुरू किया। SP जमशेद खान, पार्सल में नकली सांप को पाकर यकीनन तुम्हें एक झटका लगा होगा। मैं चाहता तो नकली की जगह असली सांप भी पार्सल कर सकता था, मगर मैंने ऐसा नहीं किया, क्योंकि मैं बहादुर दुश्मन की हमेशा कदर करता हूँ। मेरी कोशिश ये होती कि ऐसे दुश्मन को अपने हाथों से जहन्नुम हासिल करूँ। पार्सल में मैंने तुम्हारे लिए कफन का कपड़ा भेज दिया है, इसे संभाल कर रखना और आज से अपनी जिंदगी के दिन गिनना शुरू कर दो। मैं बहुत जल्द तुम्हें कब्र के अंधेरों के हवाले कर दूंगा। ये मेरा चैलेंज है। फकत मूसा खान। खत पढ़ने के बाद जमशेद ने उसे तय करके जेब में रख लिया और फिर जायदाद की तरफ मुतवज्जो हुआ। आदमी जीदार लगता है, मगर उसकी ये जीदारी खुशफहमी की हद तक बढ़ी हुई है। मुझे मिला ना, तो मैं उसे बहुत बुरी मौत मारूंगा। ये उसकी नफसियाती चाल है जनाब। दरअसल वो आपको घर की तरफ से गफलत में रखना चाहता है। क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं। कैसी गफलत? इस खत में उसने ये वाजे कर दिया है कि वो आपकी जान का दुश्मन है, मगर ये उसकी एक चाल है। वो समझता है कि इस तरह आप अपनी हिफाजत के चक्कर में पड़कर घर की तरफ से गाफिल हो जाएंगे। उसका असल प्लान कुछ और ही होगा। मैंने अपनी जिंदगी में उस जैसा अय्याश शख्स नहीं देखा। ओके, अगर ये बात है तो मैं घर पर गार्ड तैनात कर दूंगा और अपनी हिफाजत में अच्छी तरह कर सकता हूँ। ऐसी गिदड़ भपकों से डरने वाला नहीं हूं मैं। गार्ड उसका रास्ता नहीं रोक सकते। वो उनकी निगाहों में यूं धूल झोंकेगा कि आप भी हैरान रह जाएंगे। यूं मीन कि मैं खुद हाथ में गन लेकर घर के सदर दरवाजे पर पहरा देना शुरू कर दूं? नहीं, मेरे कहने का मतलब ये नहीं था, बल्कि मैं चाहता हूँ कि दुश्मन के वार करने से पहले हमें उन पर चढ़ दौड़ना चाहिए। ऐसे अंधाधुंध बगैर किसी सबूत के कानून ऐसे मुजरिमों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस बारे में मुकम्मल सबूतों के साथ ही बंगश पर हाथ डालना चाहता हूँ। अदालत में उसके खिलाफ उसी के किसी आदमी को गवाह के कटहरे में लाकर खड़ा करना चाहता हूँ। आप उसके खिलाफ गवाह ढूंढते रह जाएंगे और वो इस दौरान कोई वार कर जाएगा। इधर उधर वक्त ज़ाया करने के बजाय उन तीनों कैदियों को टॉर्चर करके अपना मकसद हासिल क्यों नहीं कर लेते? ठीक है, अब तुम वापस जाओ। मैं आज रात वहां पहुंचूंगा और फिर। इसी दौरान जमशेद खान की मां अंदर आई। खाना लगवा दिया मैंने, जल्दी से आ जाओ वरना ठंडा हो जाएगा। चलो दादा, खाना खाकर चले जाना। आप ना भी कहते तो भी मैंने खाना खाकर ही जाना था। क्यों माँ जी, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? बिल्कुल ठीक कह रहे हो बेटे तुम, उसने कहा और कमरे से बाहर निकल गई। चांदा 2 बजे के करीब खाना खाकर जमशेद के घर से निकला और कार ड्राइव करके 2:15 से पहले शहनाज के फ्लैट तक पहुंच गया। उसने उतरकर कॉल बेल के बटन पर उंगली रख दी। मुतवारिर 3 बार बैल बजाने के बाद वो उंगली हटाकर दरवाजा खुलने का इंतजार करने लगा। चंद लम्हे वो दरवाजा खुलने का मुंतजिर रहा, मगर जब दरवाजा ना खुला तो उसने दोबारा बैल बजा दी। 2-3 मिनट उसने मजीद इंतजार किया, लेकिन दरवाजा बदस्तूर बंद था। ये सूरत हाल उसके लिए तशवीशनाक थी। शहनाज का अब तक बरामद ना होना किसी खतरे की निशानदेही कर रहा था। उसने बेख्याली के आलम में दरवाजे पर दबाव डाला तो वो खुद ब खुद खुलता चला गया। ये देखकर उसका दिल धक से रह गया। दूसरे लम्हे वो बिला सोचे समझे भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ। उस वक्त वो इस कदर परेशान था कि उसे कोट की जेब से रिवॉल्वर निकालना भी याद न रहा। वो दौड़ता हुआ बरामदे में दाखिल हुआ। शहनाज वाला कमरा चौपट खुला था। वो आंधी तूफान की तरह कमरे में दाखिल हुआ। कमरे का सामान बेतरतीबी से बिखरा हुआ था और वहां हाथापाई के आसार भी नजर आ रहे थे। शहनाज की एक जूती उल्टी हालत में दरवाजे के साथ ही पड़ी थी। उसे ये अंदाजा लगाने में बिल्कुल देर ना लगी कि शहनाज को यहाँ से दिन दहाड़े अगवा कर लिया गया है। कमरे की तलाशी भी ली गई थी। दोनों अलमारियां खुली हालत में थी। यही हाल दराज का था। कुछ कागजात भी कमरे के फर्श पर बिखरे हुए थे। वो एक लम्हे में कमरे का चक्कर लगाने के बाद किसी ख्याल के तहत बाहर निकला और दौड़ता हुआ कैदियों वाले कमरे के सामने गया। ये कमरा भी चौपट खुला था और तीनों कैदी खून में लथपथ कमरे के फर्श पर पड़े थे। तीनों को इंतहाई बेदर्दी के साथ सर और सीने में गोलियां मार दी गई थी।
جائیداد کو ان کی حالت دیکھ کر ایک لمحے کے لیے رحم آیا، مگر شہناز کو یاد کر کے وہ دوبارہ پہلے کمرے کی طرف چل پڑا۔ اس وقت اس کی حالت بالکل اس جواری کی سی ہو رہی تھی جو اپنی زندگی کی بازی ہار چکا ہو۔ شہناز کے لیے وہ پہلی بار وہی تڑپ محسوس کر رہا تھا جو اس نے کچھ عرصہ پہلے زینب کے لیے محسوس کی تھی۔ پھر یکدم اسے پچھتاوے کی آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اسے شہناز کی باتیں یاد آنے لگی۔ میں تمہارا مجرم ہوں شہناز، اگر میں تمہیں اتنا چھوڑ کے نہ جاتا تو آج تم میرے سامنے ہوتی۔ وہ پریشانی کے عالم میں کمرے کی ایک ایک چیز کو سنبھالتا پھر رہا تھا۔ مان اس کی نظر کاغذ کی پرچی پر پڑی جو میز پر رکھے ہوئے لیٹر پیڈ کے اوپر پڑی تھی۔ اس نے جھپٹ کر پرچی اٹھا لی۔ سولجر، تمہاری محبوبہ دل نواز میرے قبضے میں ہے، فکر مت کرنا، میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا بلکہ اسے تمہاری امانت سمجھ کر رکھوں گا۔ موسیٰ خان، یہ تم نے بہت برا کیا موسیٰ خان، میں اب تمہارے ساتھ جو کرنے والا ہوں وہ تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ پرچی کو اس نے لپیٹ کر جیب میں رکھا اور شہناز والے کمرے کو تالا لگانے کے بعد فلیٹ کے بیرونی دروازے کی طرف چل پڑا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی کار دوبارہ جمشید کے گھر کی طرف اڑی چلی جا رہی تھی۔ ہانجی نے بھی تھوڑی دیر پہلے ہی بنگش کے آدمی کو رخصت کیا تھا کہ زرولی اپنے دونوں ساتھیوں سمیت کمرے میں داخل ہوا۔ تینوں کے چہرے اترے ہوئے تھے اور ان کے سر احساس ندامت و خوف سے جھکے ہوئے تھے۔ ہانجی چند لمحے ان کو گھورتا رہا۔ تمہارے چہروں پہ چھائی نحوست دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے زید خان کو اچھی خبر نہیں لایا۔ وہ خان جی، وہ مولوی بھی کہیں روپوش ہو چکا ہے، اس کے مکان کو تالا بھی لگا ہوا ہے۔ تم سب نمک حرام ہو، یہ تم لوگوں کا بنایا ہوا منصوبہ تھا نا، ہو گیا ناکام؟ کیوں نکل گیا مولوی تم لوگوں کے ہاتھ سے؟ ہمیں کیا معلوم تھا کہ مولوی نے بھی گنڈے پال رکھے، اس میں ہم لوگوں کا کیا دوش ہے؟ ہمارا منصوبہ بس کامیاب ہونے ہی والا تھا کہ درمیان میں ناصر خان اور خاصہ گل کود پڑے۔ اپنی کوتاہی اور بزدلی پر پردے ڈالنے کے لیے دوسروں کو مورد الزام مت ٹھہراؤ۔ ہمیں کام چاہیے اور وہ بھی فی الفور۔ اگر وہ لوگ پولیٹیکل صاحب کے پاس پہنچ گئے نا تو حالات بگڑ جائیں گے۔ مگر خان جی، امین خان ہمیں گھر میں گھسنے دے تبھی کوئی بات بن سکتی ہے نا، آپ اسے حویلی میں بلوا کر دو ٹوک بات۔ گدھے ہو تم، ہم امین خان پر براہ راست زور نہیں ڈال سکتے اور نہ ہی اسے مروانا چاہتے، ورنہ یہ کوئی مشکل کام نہیں۔ ہمیں بس اپنے سیاسی مستقبل کی فکر رہتی ہے۔ ہم امین خان پر ہاتھ ڈال کر اس کے قبیلے کے سینکڑوں ووٹوں سے محروم نہیں ہونا چاہتے۔ آپ کی بات 100% درست ہے خان جی، مگر ہم بھی مجبور ہیں نا۔ امین خان کے گھر میں گھس کر کوئی کارروائی کریں گے تو نام تو آپ کا ہی لیا جائے گا، ایسی صورت میں ہمیں کوئی راہ سجائی نہیں دیتی۔ زرولی بولا، راہیں تلاش کرنا پڑتی ہیں زرولی، تم لوگ مولوی کو اغوا کر کے ہمارے شہر والے فارم ہاؤس پر پہنچا دو، باقی کام ہم خود سنبھال لیں گے۔ ٹھیک ہے خان جی، ہم لوگ کوشش ہر حرامی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، کوشش کا نام دوبارہ مت لینا ورنہ کھال اتار کے بھوکے کتوں کے آگے ڈال دیں گے۔ غلطی ہوگی خان جی، ہم مولوی کو ہر قیمت پر اغوا کر کے فارم ہاؤس تک پہنچا دیں گے۔ اس بار میں ناکامی کا لفظ نہیں سنوں گا اور نہ ہی ناکام ہو کر حویلی کا رخ کرنا۔ بہتر ہوگا کسی پہاڑی سے کود کر تم لوگ خودکشی کر لینا، کیونکہ حویلی میں تم لوگوں کے ساتھ وہ سلوک ہوگا کہ تم چلا چلا کر ہم سے موت کی بھیک مانگو گے، مگر بھیک میں موت سے بدتر زندگی ملے گی۔ اس بار ہم ناکام نہیں ہوں گے خان جی، ہم مولوی کو شہر والے فارم ہاؤس پر پہنچا کر ہی حویلی کا رخ کریں گے۔ زرولی نے پرعزم لہجے میں کہا، یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ اب جاؤ اور امین خان کے گھر کی خفیہ نگرانی شروع کر دو، مولوی کبھی نہ کبھی تو گھر سے نکلتا ہی ہوگا۔ بہت بہتر خان جی، تینوں یک زبان ہو کر بولے اور پھر الٹے قدموں چلتے ہوئے نشست گاہ سے باہر نکل گئے۔ جہانداد 15 منٹ کے اندر دوبارہ جمشید کے گھر پہنچ گیا۔ اس وقت جمشید اپنے ڈرائنگ روم میں ماں، بہن اور صفیہ کے ساتھ موجود تھا۔ انہیں صفیہ کے چچا شوکت حسین کی سرگزر سنا رہا تھا۔ جہانداد کو دوبارہ دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ خیر تو ہے؟ تم دوبارہ کس لیے آ گئے؟ خیری تو نہیں ہے، ورنہ کیوں آتا یہاں؟ ہوا کیا ہے؟ شہناز تو ٹھیک ہے نا؟ یہاں نہیں، آپ کے کمرے میں چلتے ہیں، وہیں بات کریں گے۔ ایسی کون سی بات ہے بیٹے جو تم ہمارے سامنے نہیں کر سکتے؟ جمشید کی ماں نے مداخلت کی۔ میمونہ اور صفیہ بھی قدرے پریشان انداز میں جہانداد کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے ماں جی، آپ پریشان نہ ہو، میں بذرا تنہائی میں جمشید صاحب سے 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے آؤ۔ جمشید اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں بولو، کیا بات ہے؟ تم پر کون سی افتاد ٹوٹ پڑی ہے؟ دوسرے کمرے میں آتی جمشید نے بےتابی سے پوچھا۔ جہانداد نے جواب دینے کی بجائے جیب سے موسیٰ خان والا رقعہ نکال کر اس کے حوالے کر دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ موسیٰ خان اب کھل کر مقابلے پر آ گیا ہے۔ جاتے جاتے وہ تینوں قیدیوں کو بھی گولی مار کے گیا ہے۔ وہ تینوں ابھی تک فلیٹ کے کمرے میں ہی پڑے ہوئے ہیں۔ اسے یہ جرت بہت مہنگی پڑے گی، میں آج ہی آئی جی صاحب سے بات کرتا ہوں۔ آپ بے شک بات کریں، لیکن اب میں اپنی جنگ خود لڑوں گا، مجھے اجازت دیں۔
کیا مطلب؟ کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ میں موسیٰ خان کے ساتھ وہی کرنا چاہتا ہوں جو اس نے میرے ساتھ کیا ہے. اگر وہ اس حد تک جا سکتا ہے تو میں کیوں نہیں جا سکتا؟ میں اب بھی نہیں سمجھا. تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ اور کون سا سلوک؟ موسیٰ خان کا کوئی تو ہوگا. شہناز کی رہائی کے لیے میں یہ قدم ضرور اٹھاؤں گا. مجھے تمہاری سوچ پر افسوس ہو رہا جہاں تک. مردوں کی جنگ میں عورتوں کو ڈھال بنانے والے مرد نہیں کہلاتے. جانتا ہوں، مگر شہناز کی بازیابی کے لیے یہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور ہوں. موسیٰ خان جیسے ذلیل دشمنوں سے نمٹنے کے لیے بہت ضروری ہے. ورنہ اگر اسی طرح اس کے حوصلے بڑھتے رہے نا تو کل کل کو وہ آپ کے ساتھ بھی ایسا کچھ کر سکتا ہے. میں اسے سبق سکھانا چاہتا ہوں کہ مردوں کی جنگ میں عورتوں کا استعمال کرنے والے. تم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ تمہارا یہ قدم شہناز کے ساتھ ساتھ تمہاری ماں اور بہن کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے؟ معاملہ میری برداشت سے باہر ہو چکا ہے اور آپ بھی قانونی جنگ چھوڑ کر ان کے خلاف اعلان جنگ کر دیں. یہی ہم دونوں کے حق میں بہتر ہوگا. احمقانہ باتیں مت کرو. میری ان لوگوں سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. میں قانون کا محافظ ہوں اور وہ مجرم ہے. میں بھلا، میری دشمنی تو ہے نا. پھر میں کیوں اور کس لیے ایسے لوگوں سے قانونی جنگ لڑتا پھروں؟ نہیں ایس پی صاحب، اب میں آپ کی کوئی دلیل نہیں سنوں گا. میں آج ہی یہاں سے جا رہا ہوں. آپ بے شک ان لوگوں سے قانونی جنگ لڑتے رہیں. دیکھو جہداد، میں تمہارا دشمن نہیں ہوں بلکہ تمہیں اپنا چھوٹا بھائی سمجھتا ہوں. میں مونا کی زندگی اور عزت بچا کر تم نے جو احسان مجھ پر کیا تھا اسے میں بھولا نہیں ہوں اور نہ ہی مرتے دم تک بھولوں گا. تم ٹھنڈے دل سے میری باتیں سنو اور ان پر غور کرو. میں تمہارے دشمنوں کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ تمہیں ایک محفوظ اور خوشحال زندگی دینا چاہتا ہوں. تم اکیلے ان سب کو ختم نہیں کر سکتے. ان کے پاس بے شمار وسائل ہیں، دولت ہے، کرائے کے کنڈے ہیں. اسمبلیوں میں اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے غدار وطن ان کی پشت پر ہیں. ان سے لڑنے کے لیے صرف طاقت کی ضرورت نہیں پڑتی بلکہ قانونی ہتھ کنڈوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے. میں تمہیں تحفظ دوں گا، لیکن اگر تم قانون توڑنے کی بات کرو گے تو پھر تمہارا دفاع میرے لیے ناممکن ہو جائے گا. میں تمہیں شہناز کی زندگی کی ضمانت تو نہیں دے سکتا، تاہم اسے برآمد کرانے کی پوری کوشش کروں گا اور اس مسئلے پر آج ہی حکام اعلیٰ سے بات کروں گا. مجھے آپ کے خلوص پر اعتماد ہے. آپ نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے اور اب بھی کریں گے، لیکن شہناز کو قانونی طریقے سے برآمد نہیں کروایا جا سکتا. ان کے خلاف ہمارے پاس ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے جو ہم قانون کے سامنے پیش کر سکیں. مجھے آئی جی صاحب سے بات تو کرنے دو، اس کے بعد میں تمہیں نہیں روکوں گا. کتنے دن کے لیے رکنا ہوگا مجھے؟ صرف 3 دن کے لیے. اس کے بعد تم آزاد ہوگے، بلکہ میں تمہارا ساتھ دوں گا. مجھے منظور ہے. میں 3 دنوں کے لیے یہ سب کچھ چھوڑ دیتا ہوں. اگر آپ نے اس دوران شہناز کو برآمد کروا لیا تو ٹھیک ہے، ورنہ چوتھے دن میں اس شہر کو خیر بات کہہ دوں گا. چوتھے دن میں تمہیں خود رخصت کروں گا. جمشید نے جواب دیا. کچھ روز تو امین خان نے مولوی نصیب اللہ کو اپنی حویلی سے کہیں باہر نہ جانے دیا، مگر جب مولوی صاحب تنگ آ گئے تو اسے نماز کے اوقات میں مسجد تک جانے کی اجازت دے دی گئی. 2 دن خیریت سے گزر گئے. مولوی صاحب عشاء کی نماز حویلی کے حجرے میں ہی پڑھ لیتے تھے کیونکہ امین خان نے اسے رات کے وقت نکلنے سے سختی کے ساتھ منع کر رکھا تھا. تیسرے دن امین خان کسی ضروری کام کے سلسلے میں شہر چلا گیا. تاہم جاتے وقت وہ ناصر خان اور خاستہ گل کو محتاط رہنے کی تاکید کر کے گیا تھا اور ساتھ ساتھ انہیں ہمہ وقت مولوی کے ارد گرد رہنے کی بھی ہدایت کی تھی. اس روز امین خان کی عدم موجودگی میں مولوی صاحب ناصر خان اور خاستہ گل کے ساتھ حجرے میں بیٹھا ان دونوں سے اپنے گھر واپس جانے کی باتیں کر رہا تھا، مگر وہ دونوں کسی بھی طرح مولوی کی تائید نہیں کر رہے تھے اور برابر انکار کر رہے تھے. تنگ آ کر مولوی جھنجھلا کر بولا، بھئی میں کب تک امین خان کی حویلی میں بند ہو کر بیٹھا رہوں گا، اور وہ بھی موت کے خوف سے؟ مولانا صاحب، ہم آپ کے دشمن نہیں ہیں، پھر آپ کیوں دل چھوٹا کرتے ہیں؟ آپ کو یہاں بھلا کیا تکلیف یا پریشانی ہے؟ بھلے آدمی، تم میری بات نہیں سمجھ رہے. میں نے کب کہا کہ مجھے یہاں کوئی تکلیف ہے؟ ہاں پریشانی ضرور ہے. کیا پریشانی ہے؟ مجھے حکم کریں. خاستہ گل نے پوچھا. تم چپ رہو بے وقوف آدمی. تمہاری موٹی عقل میں کوئی بات آتی کب ہے؟ سوچنے سے پہلے بولنا شروع کر دیتے ہو. بالکل بجا فرمایا آپ نے. ناصر ہنس کر بولا. دیکھو ناصر خان، لمحے بھر کے توقف کے بعد مولوی بولا، میں تم دونوں کو بیٹوں کی طرح چاہتا ہوں. تم دونوں نے بھی میرے لیے جو کچھ کیا ہے میں اسے کبھی نہیں بھول سکتا اور نہ ہی تمہارا احسان اتار سکتا ہوں. لیکن اب میں اس حویلی میں بیٹھے بیٹھے بیزار ہو گیا ہوں. اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں یہ حویلی چھوڑ کر دوبارہ اپنے گھر منتقل ہو جاؤں. اپنے گاؤں اور اپنے لوگوں سے میں کٹ کے نہیں جی سکتا. مجھے وہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے شدت سے یاد آتے ہیں جنہیں میں روزانہ صبح کے وقت مسجد کے صحن میں قرآن پاک پڑھایا کرتا تھا. یہاں تو میں بالکل قید ہو گیا ہوں، اور تو اور اپنی مرضی سے مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے بھی نہیں جا سکتا. کس نے منع کیا آپ کو؟ آپ شوق سے جائیں مسجد. ناصر نے کہا. اسی دوران مسجد سے عشاء کی اذان کی آواز آنے لگی. جو ہی اذان ختم ہوئی مولوی وضو کے لیے چل دیا. 10 منٹ بعد وہ وضو کر کے آیا. میں مسجد جا رہا ہوں، بہت دن ہو گئے.
میں نے عشاء کی نماز باجماعت نہیں پڑھی. مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم کہ عشاء کے وقت امامت کون کرتا ہے. مولوی صاحب، امین خان نے آپ کو رات کے وقت نکلنے سے منع کیا ہے. آپ یہیں حجرے میں نماز پڑھ لیں. ناصر، ابھی چند لمحے پہلے تم کیا کہہ رہے تھے کہ میں مسجد میں نماز کے لیے جا سکتا ہوں؟ تو اب کیا ہو گیا؟ کیا امین خان سے؟ مولانا صاحب، ہم مجبور ہیں. امین خان کا یہ حکم ہے کہ آپ کو رات کے وقت حویلی سے نہ نکلنے دیا جائے، اور یہ حکم انہوں نے آپ کی سلامتی کو مد نظر رکھتے ہوئے دیا ہے، ورنہ آپ جانتے ہیں کہ وہ آپ کی کتنی عزت کرتے ہیں. نہیں، میں آج ہر قیمت پر مسجد جاؤں گا اور وہاں امامت کراؤں گا. آپ ادھر بھی تو امامت کرا سکتے ہیں. میں اور ناصر خان ہے نا مقتدی بننے کے لیے. تم گدھے کے گدھے ہی رہو گے. میرے مقتدی بننے کے لیے کیا نماز پڑھنا چاہتے ہو؟ نماز تو ہر مسلمان مرد پر پانچوں وقت باجماعت ادا کرنا فرض کی گئی ہے. تم نے صبح سے لے کر اب تک کتنی نمازیں پڑھی ہیں؟ اور نمازوں کی بات چھوڑو مولانا صاحب، وہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے. ابھی ہم دونوں آپ کی امامت میں نماز پڑھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، وضو کرو اور میرے ساتھ چلو. وہی مسجد میں چل کر باجماعت نماز ادا کریں گے. مولانا صاحب، ناصر نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے. میں آپ کے سامنے التجا کرتا ہوں، اللہ کے لیے اپنی عزت ترک کر دیں. کل امین خان واپس آ رہا ہے، اس کے آنے تک صبر کر لیں. پھر آپ جو کہیں گے ہم مانیں گے، لیکن آج میں جا رہا ہوں. اگر تم لوگوں نے مجھے روکنے کی کوشش کی تو میں اپنی جان دے دوں گا. رکیے مولانا صاحب، ہم بھی آپ کے ساتھ آتے ہیں. لیکن مولوی سنی انسنی کرتا حجرے کے بیرونی دروازے سے باہر نکل گیا. رائفل اٹھا خاستہ کل. ناصر چلایا اور جھپٹ کر اپنی رائفل اٹھائی. دونوں بھاگتے ہوئے بیرونی دروازے تک پہنچے، لیکن مولوی دروازے کو باہر سے کنڈی لگا کر چلا گیا تھا. ناصر نے زور زور سے دروازہ دھڑ دھڑایا. مولانا صاحب، کنڈی کھولیے، ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. لیکن باہر کوئی ہوتا تو جواب ملتا. ناصر نے دوبارہ سہبارہ آواز دی، مگر جواب ندارت. خاستہ کل، جلدی کرو، سیڑھی اٹھا کر لاؤ، ہم دیوار نہیں پھاند سکتے. ابھی لاتا ہوں. خاستہ کل بھاگتا ہوئے کمرے میں گیا. 3 منٹ کے اندر ہی خاستہ کل سیڑھی لے کر آ گیا. اس نے جلدی سے سیڑھی کو دیوار کے ساتھ لگا دیا. مان اسی لمحے باہر گلی میں فائرنگ کی آواز گونجی اور ان دونوں کے دل دھک سے رہ گئے. جلدی کرو خاستہ کل. ناصر چلایا اور رائفلز کندھے سے اتار کر تیزی سے سیڑھی چڑھتا دیوار کے اوپر پہنچ کر گلی میں کود گیا. خاستہ گل نے بھی اس کی تقلید کی. دونوں سر پٹ مسجد کی طرف بھاگے. ناصر آگے تھا. طویل گلی بالکل سنسان پڑی تھی اور ماحول پر بھی مکمل سکوت طاری تھا، حالانکہ ابھی عشاء کا ہی وقت تھا. وہ طویل گلی آگے جا کر 2 گلیوں میں تقسیم ہو گئی تھی. ایک مسجد کو جا رہی تھی، جبکہ دوسری گلی مخالف سمت میں. وہاں پہنچ کر ناصر خان لمحے بھر کو رکا. خاستہ گل بھی اس کے قریب آ گیا تھا. بھاگنے کی وجہ سے دونوں کے سانس پھولے ہوئے تھے. کیا ہوا؟ رک کیوں گئے؟ خاستہ گل نے پھولی سانسوں کے درمیان کہا. فیصلہ نہیں کر پا رہا، مسجد کی طرف جانا چاہیے دوسری طرف. کہ سوچنے کا وقت نہیں ہے. میں مسجد والی گلی میں جاتا ہوں، تم دوسری گلی میں جاؤ. ٹھیک ہے، ناصر بولا اور بائیں ہاتھ والی گلی میں مڑ گیا، جبکہ خاستہ گل مسجد کی طرف جانے والی گلی میں بھاگا. فائرنگ کی آواز سنتے ناصر کے دل میں جس خدشے نے سر اٹھایا تھا وہ اب سچ ہوتا نظر آ رہا تھا. گلی کے اختتام میں کھلی جگہ پر ہوا. ناصر خان دوڑتا ہوا کھلی جگہ پہنچا. عین اسی لمحے اس کی سماعتوں سے غوں غاں کی مدھم آوازیں ٹکرائیں. وہ چوکنا ہو کر ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگا. چاند کی ملگجی روشنی میں جلتی اسے میدان کے آخری سرے پر چند لوگ متحرک نظر آ گئے. ان کی رفتار بہت سست تھی، مگر وہ آگے بڑھ رہے تھے. ناصر نے پہلے تو انہیں للکارنے کا ارادہ کیا، لیکن پھر کچھ سوچ کر یہ ارادہ رد کرتے ہوئے غیر محسوس انداز میں دائیں ہاتھ پر موجود ایک ٹوٹی پھوٹی دیوار کی طرف بڑھ گیا. دیوار کے قریب پہنچ کر وہ وقتی طور پر چاند کی روشنی سے محفوظ ہو گیا اور ان لوگوں کے قطرے قریب بھی پہنچ گیا. زرولی، تم نے گاڑی دور چھوڑ کے غلطی کی ہے. اس 2.5 من کی لاش کے ساتھ وہاں پہنچتے پہنچتے ہمیں صبح ہو جائے گی. یہ آواز گلشیر خان کی تھی اور ناصر کے لیے جانی پہچانی تھی. تو اسے اٹھا کر لے جاتے ہیں نا. زرولی بولا. تم اٹھا سکتے ہو تو اٹھا لو، میں اس کا بوجھ اٹھانے سے قاصر ہوں. ان کی آوازیں سن کر ناصر پتھروں کی اس ٹوٹی پھوٹی دیوار کے سائے میں سے آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا. تقریباً 15 گز آگے جا کر دیوار جنوبی طرف گھوم گئی. اب اگر وہ آگے بڑھتا تو اسے آڑ میں اثر نہ تھی. وہ زرولی اور اس کے ساتھیوں کی نگاہوں میں آ سکتا تھا، کیونکہ اب ان کا درمیانی فاصلہ مزید کم ہو گیا تھا. گولی چلانے کا رسک وہ نہیں لے سکتا تھا. نشانہ خطا ہو کر گولی مولوی کو بھی لگ سکتی تھی. اسی طرح ان کا تعاقب بھی جاری نہیں رکھ سکتا تھا، کیونکہ آخرکار انہوں نے گاڑی تک پہنچ ہی جانا تھا اور ناصر پیدل تھا. اس کے لیے گاڑی کا تعاقب کرنا ناممکن تھا. وہ اسی کشمکش کا شکار ابھی تک دیوار کے سائے میں تھا. اس دوران زرولی اور اس کے ساتھی مولوی کو کھینچتے ہوئے میدان کراس کرنے کے بعد ایک گلی تک پہنچنے والے تھے. اب ناصر کے پاس سوچنے کے لیے بالکل وقت نہیں رہا تھا. اسے جو بھی کرنا تھا بس چند لمحوں میں ہی کرنا تھا.
اللہ کا نام لے کر اس نے رائفل کو سیدھا کیا اور ایک آدمی کی ٹانگوں کا نشانہ لے کر انگلی ٹریگر پر رکھ دی۔ دوسرے دن جمشید آئی جی صاحب کے آفس میں بیٹھا ابراہیم بنگش والا کیس ڈسکس کر رہا تھا۔ سر، بنگش نے پورے شہر میں لاقانونیت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ کون سے جرم ہے جو اس نے نہیں کیا؟ سرے عام ڈاکے، قتل و غارت، اغوا برائے تاوان، اسمگلنگ، اسلحے کی، منشیات کی، اور وہ بھی پڑوسی ملک افغانستان سے۔ اس شہر کے عام لوگ جنہوں نے پہلے کبھی کلاشنکوف کا نام تک نہیں سنا تھا، وہ بھی بنگش کی اس کرم فرمائی سے اپنے ہاتھوں میں روسی ساخت کی کلاشنکوفیں لے کر گھومنے لگے۔ منشیات کو اتنا عام کر دیا گیا ہے کہ اسکول اور کالج کے طلبہ بھی اس زہر کو اپنی رگوں میں اتار رہے ہیں۔ سر، اس بنگش کو اب بھی نہ روکا گیا نا تو پورے شہر میں جنگل کا قانون نافذ ہو جائے گا۔ اور تو اور بنگش کے حوصلہ بھی اتنے بڑھ گئے ہیں کہ وہ مجھے بھی دھمکانے لگا ہے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کس قسم کی دھمکیاں ملی ہیں آپ کو؟ جمشید نے جیب سے ایک طے شدہ کاغذ نکالا اور آئی جی کی طرف بڑھایا۔ پہلے آپ یہ خط پڑھ لیں، پھر بعد میں تفصیل بتا دوں گا۔ آئی جی نے اس کے ہاتھ سے خط لے کر پڑھنا شروع کیا۔ یہ وہی خط تھا جو موسیٰ خان نے جمشید خان کو لکھا تھا۔ یہ موسیٰ خان کون ہے؟ قبائلی ہے جناب، سردار فراست علی خان کا خاص آدمی ہے، اور اسی نے اس کو بھیجا یہاں۔ دراصل بنگش اور فراست علی خان آپس میں بزنس پارٹنر ہیں۔ فراست علی نے اپنا یہ آدمی بنگش کی مدد کے لیے بھیجا ہے۔ کیا آپ نے موسیٰ خان کو دیکھا ہے؟ نو سر، مگر میرے پاس ایک ایسا نوجوان ہے جو موسیٰ خان کو نہ صرف اچھی طرح جانتا ہے بلکہ متعدد بار اس کا موسیٰ خان سے ٹکراؤ بھی ہو چکا ہے۔ بہت باصلاحیت اور تربیت یافتہ نوجوان ہے۔ اسے پولیس فورس میں ہونا چاہیے تھا، لیکن کیا اس نوجوان کا تعلق کسی مجرم تنظیم سے ہے، یا وہ پولیس فورس جوائن نہیں کرنا چاہتا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے جناب، وہ ایک شریف نوجوان ہے، کچھ عرصہ آرمی میں سروس بھی کر چکا ہے۔ دراصل کسی گھریلو مجبوری کی بنا پر اس نے آرمی کی سروس کو خیر بات کہہ دیا تھا۔ کیا وہ پولیس فورس جوائن کرنے کے لیے تیار ہے؟ سر، پہلے آپ اس کی پوری سرگزشت سن لیں، اس کے بعد جو آپ کا حکم ہوگا میں اس پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے بلا کم و کاس جائیداد کی داستان حیات آئی جی کے گوش گزار کر دی۔ تاہم وہ خٹک والے قتل کیس کو گول کر گیا تھا۔ پوری کہانی سننے کے بعد آئی جی نے کہا، اگر آپ اس نوجوان کی ضمانت دینے کے لیے تیار ہیں تو میں اسے پولیس فورس میں بھرتی کر سکتا ہوں۔ وہ تو اپنی مرضی کا مالک ہے سر، کیا خبر وہ پولیس فورس جوائن کرنا بھی چاہتا یا نہیں۔ البتہ یہ دوسری بات ہے، وہ دل و جان سے پولیس فورس کی مدد کر سکتا ہے۔ اگر آپ حکم فرمائیں تو میں اسے اپنے ساتھ رکھ سکتا ہوں۔ ایسی صورتحال میں کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو کون جواب دے گا؟ کسی چھاپے کے دوران اگر وہ مجرموں کی گولی کا نشانہ بن گیا تو کیا ہوگا؟ آپ کی اپنی جان بھی تو پھنس سکتی ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا جناب، اور خدا نہ خواستہ اگر ایسا کچھ ہو بھی گیا تو میں سارے معاملے کو خود فیس کروں گا۔ سوچ لو جمشید، یہ نہ ہو کہ بعد میں پچھتانا پڑے۔ مجھے اللہ پر بھروسہ ہے سر، آپ بس آرڈر دیں۔ اوکے، مگر بہتر یہ ہوگا کہ پہلے آپ اسے پولیس فورس جوائن کرنے پر آمادہ کریں۔ اگر وہ نہ مانا تب ہم اسے فری لانسر کی حیثیت سے پولیس فورس میں رکھ لیں گے۔ تھینک یو سو مچ سر۔ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ میں بنگش پر فوری طور پہ ہاتھ ڈالنا چاہتا ہوں۔ آپ فوری کارروائی کریں ان لوگوں کے خلاف، اسپیشل پولیس فورس کے کچھ نوجوان بھی ساتھ رکھ لیں۔ میں آج ہی احکامات صادر کر دیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ سر، میں آج ہی سے ان لوگوں کے پیچھے لگ جاتا ہوں۔ اوکے، وش یو گڈ لک۔ آئی جی نے اسے اٹھتے دیکھ کر مسافے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، اور جمشید خان ہاتھ ملا کر خدا حافظ کہتا ہوا آفس سے باہر نکل آیا۔